बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी पंजम। हमारा आज का जो काम है वो आपसे ज़्यादा आपके असातिज़ा कराम के लिए मददगार साबित होगा, उनके लिए मावन होगा, क्योंकि आज हम अपने 6 असबाक, इब्तदाई 6 असबाक की तकमील के बाद पहला जायज़ा मुकम्मल करने लगे हैं। असातिज़ा कराम यहाँ पर आपको बताती चलूँ कि ये जायज़ा क्या सोच कर या किस सोच के तहत ये जायज़े मुरतब किए गए हैं और हमारा मकसद क्या है कि इन जायज़ों को किस तरह से करवाया जाए और हम तलबा की कौन कौन सी सलाहियतों को किस अंदाज में जांच सकें, किस अंदाज में उनमें बेहतरी ला सकें। जैसा कि आपने किताब में देखा, इस पहले जायज़े में सबसे पहला हिस्सा जो रखा गया है वो हमारी सुनने बोलने की जो सरगर्मियाँ या जो महारतें हैं उनको जांचने के लिए रखा गया। पहले सवाल से ही आपको अंदाजा हो रहा है, इसमें सवाल है दर्ज झैल सवालात के ज़बानी जवाबात दीजिए। आपने यहाँ पे इसको जायज़े को जब शुरू करना है तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं कि आप इसे 2 हिस्सों में तकसीम कर लीजिए। अगर आपके पास ऐसा है कि एक दिन में आप सिर्फ सुनने, बोलने और पढ़ने की सरगर्मियाँ करवाइए, उसकी जांच कीजिए, और अगले दिन आप इसके जो लिखने का काम है, जो लिखने की महारतें हैं, उनको जांचने के लिए जो जायज़े में सवालात रखे गए उसकी जांच कर लीजिए। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये बिल्कुल वाज़ेह करती चलूँ कि इस जायज़े में जो सवालात जिस तरह रखे हैं आपने इनको इसी तरह से इम्तहान लेना है, अपनी मर्ज़ी से, अपनी जमात की तादाद के मुताबिक, या आपको जिस तरह आपने अपना ये पेपर बनाना है उसके मुताबिक नंबर जो हैं उनकी तकसीम आप खुद कर लीजिए। लेकिन आप इसको इस तरह से करें कि जैसे अगर ये एक सवाल है ज़बानी जवाबात वाला, इसमें हमने 5 सवालात शामिल किए जो पहले 6 असबाक हैं उनके मतन से उसमें शामिल जो हासिलात ताल्लुम है उनको बुनियाद बनाकर ये सवालात जो हैं वो इसमें शामिल किए गए। ऐन मुमकिन है कि यहाँ पर जो सवालात शामिल किए गए उनमें कोई सवाल भी ऐसा नहीं होगा कि जो हमने मश्क में पहले दिया है। हो सकता है मश्क में यही सवाल किसी और अंदाज में दिया गया, अब उसके जो अंदाज है वो बदल दिया गया हो, या ये सवाल हो ही नहीं, बस ये हासिल ताल्लुम पे बनाए गए। लेकिन हमने अपना इसको जो इंतखाब इसका जो किया है, जो इसका चुनाव किया है, वो उन निसाबी किताब जो मौज़ूआत हैं जो किताब में दिए गए उनमें से लिया है। ठीक है, तो अब यहाँ पे आप देखिए, पहले हमारे पास 5 सवाल हैं। आप इस तरह से कर सकते हैं कि एक जवाबी कॉपी बनाएं जिसमें तमाम बच्चों के नाम लिखें और उसमें एक एक बच्चे को पास बुलाइए, उससे आप देख लें कि आपने किस तरह से सुनना है। आया आपके पास इतना वक्त है, आपकी जमात की तादाद इतनी है कि आप 5 सवालात एक बच्चे से पूछ सकती हैं, तो उसके मुताबिक आप उसको नंबर तकसीम करके दे सकती हैं। और अगर आपके पास इतना वक्त नहीं है तो आप अपनी मर्जी से 2 या 3 जो भी आपकी तकसीम है उतने सवाल पूछें और उसके मुताबिक नंबर दें। लेकिन आपने इस बात को जहन में रखना है कि एक तो आपने हर बच्चे से बराबर सवाल पूछने, और दूसरा आपने हर बच्चे को पास बुलाकर उससे इनफरादी तौर पर सवालात पूछने। ऐसा नहीं है कि जैसे हम जमात में काम करते हुए या करवाते हुए सवाल बच्चों से पूछते हैं तो जो बच्चे हाथ खड़ा करें उससे हम जवाब देते हैं। ये चूंकि इम्तहानी नुक्ता नज़र से लिया जा रहा है, आप बच्चों को मुख्तलिफ इम्तहानात की तैयारी करवा रहे हैं, तो इसको उसी तरह से आपने करवाना है। ठीक है जी। इसमें सबसे पहला सवाल है, खुदा का नाम रोशन है, खुदा का नाम प्यारा है। ये मिसरा बच्चों ने मुकम्मल करना है जो हमसे लिया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन मफासिद का सामना करना पड़ा? अगर तुम ऐसा ना करते तो तुम जहन्नुम की आग से ना बच सकते। ये इरशाद मुबारक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब और किसे कहा? क्या रसूम व रिवाज ज़रूरी हैं? और आपके वालिदैन कैसे आपकी ताकत हैं? आप अगर गौर करें सवालों की नौइयत पे, तो ये पहले 6 असबाक में से हर सबक में से मुसावी तौर पर एक एक सवाल लिया गया है और वो आपसे उसी की जांच की जा रही है। इसी तरह दूसरा हमारा जो हिस्सा है वो भी ज़बानी करने का है, लेकिन पढ़ने की एक सरगर्मी से है। यानी हमने सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की चारों महारतों की जांच करनी है इस जायज़े में। अब पढ़ने के लिए आपको यहाँ पर जो नज़्म दी गई है उसका उन्वान शजर है, और आप जैसे कि आपको अंदाज़ा है हमने अपने इब्तदाई 6 असबाक में ये नज़्म शामिल नहीं की। मकसद क्या है कि हम बच्चों को सिखा रहे हैं उनको लय से पढ़ना, तरन्नुम से पढ़ना, रवानी से पढ़ना। उसकी हमने मश्क उनको 1, 2 या 3 नज़में देकर, जो नात भी है, हमद भी है, एक नज़्म भी है, उससे करवा दी है। अब हम उसकी जांच किसी और नज़्म से करवा सकते हैं, क्योंकि मकसद सिर्फ उसको सिखाना था जो सिखाया गया है। अगर आप गौर करें तो इस पढ़ने की ये जो सरगर्मी है जिसमें एक नज़्म दी गई है,
اس میں ہم نے 2 طرح کا سوال یا 2 طرح کی چیزیں جو ہے ان کی جانچ شامل کی ہے. ایک تو ہم نے بچے کے نظم کو پڑھنے کا جو اس کا انداز ہے اس کی جانچ کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ بچوں نے خود سے اس میں سے 5 الفاظ تلاش کرنے اور ان کے مترادف بتانے ہیں. یہ بھی ایسا کام ہے جس کو آپ نے زبانی کروانا ہے، پوچھیں گے نہیں، اس کو بچے دیکھ کر پڑھیں گے. اس سے آپ ان کی پڑھنے کی جو مہارت ہے، جو رفتار ہے، جو ان کا ترنم اور لے جس میں آپ اس کو دیکھیں گے اس کو جانچ سکیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ وسعت لاتے ہوئے ہم یہیں سے اس نظم میں سے بچوں سے مترادف الفاظ بھی اخذ کروائیں گے. ان سے پوچھیں گے، ایسے الفاظ آپ پوچھ سکتے ہیں جو انہوں نے خود تلاش کیے ہوں. ان کی سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت یہاں پہ بہت تیزی سے کام کرے گی. وہ خود سوچیں گے کہ کون سے الفاظ ایسے ہیں یہاں پہ جو استعمال ہوئے ہیں جن کے مترادف بن سکتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ یہاں پہ آپ بچے کی سوچ میں کتنی وسعت لا رہے ہیں. اسی کو ہم ایس ایل او بیسڈ جو ہے وہ ٹیچنگ کہتے ہیں. یہی ہمارے امتحانی نقطۂ نظر سے حاصلات تعلم پر مبنی پیپر ہوگا یا ہم بچے کو اس کی تیاری کروا رہے ہیں. اچھا جی، اگر آپ دیکھیں تو ہمارے اس میں جائزے کا سوال نمبر 3 ہے. اب لکھنے کی مہارتیں یہاں پہ آ جائیں گی. یہاں سے آپ پیپر کو الگ کر سکتے ہیں، اس جائزے کو الگ سے بنا سکتے ہیں. سب سے پہلا سوال امتحانی نقطۂ نظر سے بھی جیسے دیکھیں پیپر میں ہوتا ہے، کثیر الانتخابی جوابات ہوتے ہیں کسی بھی سوال کے. یہ بھی اسی طرح سے آپ اس کو دے دیجئے. اور یہاں پر بھی جو سوال ہیں وہ قواعد اور اسباق کے متن سے دونوں طرح سے لیے گئے، کیونکہ ہم ایم سی کیوز میں یا کثیر الانتخاب سوالات میں دونوں طرح کی چیزوں کی جانچ کر رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلا اس میں ہے اسی کے حکم سے ہے رات دن کیجئے. آپ کو 4 اس کے جوابات دیے گئے ہیں جس میں جو درست یا آپ کو لگتا ہے کہ صحیح ہوگا، مناسب ہوگا، آپ نے اس کا انتخاب کرنا ہے. اسی طرح لفظ فلک کے درست اعراب ہیں. یہاں پہ آپ اگر دیکھیں تو یہ ہم نے قواعد و انشاء میں سے لیا ہوا ہے. قواعد میں سے یہ ایک حصہ زبان شناسی سے لیا گیا اور اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا. اس جملے میں اسم معرفہ ہے. اب اگر آپ غور کریں تو ہم نے جملہ کہاں سے لیا اور اس پہ سوال کہاں سے بنایا. تو یہاں پہ آپ کے لیے یہ چیزیں بہت مددگار ہوں گی. آپ خود سے جب پیپر بنانا چاہ رہے ہوں، خود سے ایک ٹیسٹ یا جائزہ بنانا چاہ رہے ہوں تو آپ کو مدد مل سکتی ہے. اسی طرح آپ باقی سوالات دیکھیے تو وہ بھی اسی طرح سے ہیں کہ جس میں آپ نے کچھ سوالات تو ایسے ہیں جو ہم نے اپنے متن میں سے لیے ہیں اور کچھ سوالات ایسے ہیں جو ہم نے ان حاصلات تعلم سے لیے ہیں جو زبان شناسی کے تھے لیکن ان 6 اسباق میں شامل تھے. اچھا جی، پھر جو چوتھا سوال ہے وہ ہے دیے گئے سوالات کے جوابات خوش خط تحریر کیجئے. اب آپ بچوں سے یہاں پہ لکھوائیں گے ان کے جوابات. انسان کو اس دنیا میں کس طرح کے امتحان کا سامنا ہے. ہم سے لیا گیا سوال ہے نعت میں ادھر سے ادھر ہوا کا رخ پھرنے سے کیا مراد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم لوگوں کی حاجت روائی کیسے کرتے تھے اور پرندے اپنی جگہ سے کیوں منتقل ہوتے ہیں، وضاحت کریں. یہاں پر آپ کی دلچسپی کے لیے یا آپ کو بتاتی چلوں کہ ہم نے اپنے سوالات کو اس طرح سے تقسیم کیا کہ کوئی بھی سوال اگر وہ سننے بولنے میں ہے تو اس کو ہم لکھنے میں نہ شامل کریں، یا اس کو ہم اپنے کثیر الانتخاب جوابات کے جو سوال ہے اس میں یا کہیں اور شامل نہ کریں، بلکہ ہر طرح سے بچے کی جانچ کریں نئے سے نئے سوال سے. پھر ہے جی سوال نمبر 5، الفاظ کے مترادف لکھیں اور ان کے جملے تحریر کریں. ہم بچوں کو پہلے خود سے، اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ مترادف کا کتنی نوعیت کے اس پہ سوال بن سکتے ہیں. ہم نے پڑھنے کی سرگرمی میں بچے کو آزادی دی کہ وہ خود سے ایسے الفاظ کا چناؤ کرے جس کے مترادف اس کو خود آتے ہوں. یہاں پہ ہم اس کی جانچ کر رہے ہیں کچھ الفاظ دے کر. اب یہاں پر وہ الفاظ شامل کیے گئے جو ہمارے 6 اسباق میں شامل تھے، ان میں سے کچھ الفاظ لیے گئے اور بچہ یہاں پہ ان کے مترادف خود سے سوچ کے لکھے گا، اور نہ صرف وہ مترادف لکھے گا بلکہ ان سے جملہ سازی بھی کرے گا. پھر آپ کا چھٹا سوال خالصتاً زبان شناسی سے لیا گیا ہے کہ زمانہ مستقبل کی علامات کا استعمال کریں اور 5 جملے تحریر کریں. تو اس طرح سے آپ نے 2 حصوں میں اس کو کروانا ہے. یقینی بنائیے صورتحال کو کہ ہر بچہ اپنے طور پر اپنے الفاظ میں اپنی سوچ کے مطابق اس جائزے کو مکمل کرے، اور آپ اس کو اس کی جو صلاحیتیں ہیں ان کے مطابق اس کی حوصلہ افزائی کریں، اس کے نمبر دیں. اس بات کو ذہن سے نکال دیجئے، یا اس بات پہ بچوں کے ساتھ ان کو اس بات پہ بتانے میں یا اس کو کرنے پہ مجبور نہ کریں کہ جس طرح کے جوابات آپ نے ان کو یاد کروائے وہ اسی طرح سے آپ کو جواب دیں. وہ اپنے الفاظ میں اپنی سوچ کے مطابق کرنا چاہتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کیجیے. یہ جائزہ اسی طرح سے مکمل ہوگا. کل ملیں گے ہم اپنے اگلے سبق کے ساتھ، اس کا آغاز کریں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.